बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुरसकून नींद का राज। अगर पुरसकून नींद के तलबगार हो तो चारपाई वहाँ बिछाओ जहाँ बिल्ली सोई हुई नज़र आए, क्योंकि बिल्ली हमेशा महफूज और पुरसकून जगह का ही इंतखाब करती है। रिज़्क में इजाफ़ा और बरकत का नुस्खा। नाज़रीन, अगर रिज़्क में इजाफ़ा और बरकत चाहते हो तो सोने और जागने में परिंदों की रूटीन अपना लो, क्योंकि रिज़्क की तलाश का सबसे मौज़ूं वक्त परिंदे ही चुनते हैं। खाने के बाद का मुफीद अमल। नाज़रीन, खाने के बाद सिरका इस्तेमाल करो, ये हाज़मे के अमल को तेज़ करता है। नीम गर्म पानी के साथ शहद पीने से आसाब मज़बूत होते हैं। अंगूर और चेहरे की खूबसूरती। अंगूर जिस्म को ताकत देते हैं, प्यास बुझाते हैं और खून साफ़ करते हैं। चेहरे पर जैतून के तेल और शहद का मुरक्कब लगाने से रंगत निखरती है और दाने ख़त्म होते हैं। आयतल कुर्सी की बरकत। जो शख्स सोते वक्त आयतल कुर्सी पढ़ता है, अल्लाह ताला उसकी सुबह तक हिफाजत फरमाता है। लहसुन के फ़वाइद। लहसुन गोश्त के साथ दवा है और रोटी के साथ बीमारी। जो शख्स रात को देर तक जागता है और सुबह देर से उठता है, उसका जिस्म खुश्क हो जाता है। तिल के तेल के फ़ायदे। तिल का तेल हड्डियों को तर करता है और जोड़ों के दर्द को सुकून देता है। रिश्तेदारी और रहमत इलाही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको ये पसंद हो कि उम्र में बरकत हो, रिज़्क में फ़राखी हो और बुरी मौत दफ़ा हो, वो अल्लाह से डरता रहे और रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करे। रिश्ता जोड़ने वाली चीज़ है, तोड़ने की नहीं। जो रिश्ता जोड़ेगा अल्लाह उससे जुड़ेगा और जो काटेगा अल्लाह उससे कट जाएगा। फालिज की अलामात और इब्तदाई इलाज। फालिज की अलामात पहले ज़ाहिर होती हैं और वक्त पर पहचानने से इलाज मुमकिन है। मरीज़ को दोनों हाथ उठाने को कहो, अगर एक हाथ नीचे गिर जाए तो ये भी एक अलामत है। मुस्कुराने को कहो, अगर मुंह टेढ़ा हो जाए तो ये एक अलामत है। मरीज़ को एक आसान जुमला बोलने को कहो, अगर ना बोल सके तो ये भी एक अलामत है। ज़बान बाहर निकालने को कहो, अगर एक तरफ से झुक जाए तो भी फालिज की निशानी है। शहद, लहसुन और अंगूर के फ़ायदे। नाज़रीन, निहार मुँह लहसुन खाना खून पतला करता है। शहद पीने से बड़े अमराज से हिफाजत होती है और अंगूर खाने से जिस्मानी ताकत बढ़ती है। जिल्द, दिल और हाज़मे के इलाज। जैतून के पत्ते खून की गर्मी कम करते हैं। सिरका बेहतरीन सालन है, खाना हज़म करता है और तेज़ाबियत ख़त्म करता है। अदरक और लीमू का मुरक्कब नज़ला और बुखार में मुफीद है। चेहरे की खूबसूरती और जवानी का राज। चेहरे पर बादाम का तेल लगाने से रंगत निखरती है। अदरक जिस्म को गर्म रखती है, दिल को मजबूत करती है और बलगम ख़त्म करती है। बालों की हिफाजत। अखरोट का तेल बालों पर लगाने से गंजपन रुक जाता है और नए बाल उगते हैं। 2 चम्मच नारियल के तेल में 1 चम्मच लीमू का रस मिलाकर सर की जिल्द पर लगाओ, खुश्की ख़त्म हो जाएगी। ज़िंदगी के कीमती असबाक। कभी कभी बेहतर ये होता है कि मुस्कुरा कर ख़ुद को कसूरवार मान लिया जाए और ख़ामोशी से आगे बढ़ा जाए। हर मकाम पर ख़ुद को साबित करना ज़रूरी नहीं होता। अपने अंदर इतनी मजबूती पैदा करो कि दूसरों के रवैये
تمہارے سکون کو متاثر نہ کر سکیں۔ کامیابی کا پیغام۔ کامیابی چاہتے ہو تو اپنے رویے میں لچک پیدا کرو۔ زندگی میں بعض اوقات اصولوں پر سختی کی بجائے حالات کے مطابق لچک دکھانا ضروری ہوتا ہے۔ بیوی کی نیکی اور شوہر کی کامیابی۔ دنیا کا بہترین سامان نیک عورت ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ جن کی بیویاں نیک، صابر اور شاکر ہوتی ہیں، جو شوہروں کو گناہ سے روکتی اور نیکی میں ساتھ دیتی ہیں۔ سردیوں میں رنگ سفید اور چمکدار بنانے کے آزمودہ طریقے۔ بادام اور شہد کا ماسک۔ بادام پیس کر اس میں شہد ملا لیں۔ ہفتے میں 2 بار چہرے پر لگائیں۔ یہ جلد کو نرم، نکھرا اور چمکدار بناتا ہے۔ نمبر 2، دہی اور لیموں کا استعمال۔ 1 چمچ دہی میں چند قطرے لیموں کے شامل کر کے چہرے پر لگائیں۔ یہ داغ دھبے دور کرتا ہے اور رنگت نکھارتا ہے۔ نمبر 3، عرق گلاب اور بیسن کا ماسک۔ 2 چمچ بیسن، تھوڑا عرق گلاب اور ہلدی کا چٹکی بھر حصہ ملا کر چہرے پر لگائیں۔ جلد سفید اور تر و تازہ نظر آئے گی۔ نمبر 4، دودھ اور چاول کا لیپ۔ چاول پیس کر ان میں دودھ ملا کر لگائیں۔ قدرتی طور پر رنگ گورا اور نرم بناتا ہے۔ نمبر 5، آلو کا جوس۔ آلو کا جوس نکال کر چہرے پر لگائیں۔ چہرے کی رنگت صاف اور داغ ہلکے کرتا ہے۔ نمبر 6، ملتانی مٹی اور دودھ۔ ملتانی مٹی میں دودھ یا عرق گلاب ملا کر لگائیں۔ جلد ٹھنڈی، صاف اور چمکدار بن جاتی ہے۔ نمبر 7، سردیوں میں پانی کا زیادہ استعمال۔ زیادہ پانی پینا جلد کو خشک ہونے سے بچاتا ہے اور نکھار لاتا ہے۔ نمبر 8، ناریل کا تیل۔ سوتے وقت ناریل کا تیل چہرے پر لگا کر ہلکا مساج کریں۔ جلد نرم اور روشن رہتی ہے۔ نمبر 9، سبزیاں اور پھل۔ وٹامن اے، سی اور ای سے بھرپور غذائیں جیسے گاجر، سیب اور نارنجی کھائیں۔ اندرونی نکھار جلد پر ظاہر ہوتا ہے۔ نمبر 10، دھوپ سے بچاؤ۔ سردیوں میں دھوپ نرم ضرور ہوتی ہے مگر نقصان دہ شعاعیں موجود ہوتی ہیں۔ امرود کھانے سے کھانسی کا علاج۔ امرود وٹامن سی، آئرن، پوٹاشیم اور فائبر سے بھرپور ہے۔ خشک کھانسی کے لیے 1 امرود کاٹ کر اس پر شہد اور دار چینی چھڑک کر کھاؤ۔ پانی آدھے گھنٹے تک نہ پیو۔ بلغم والی کھانسی کے لیے امرود کو توے پر بھون کر اس پر کالی مرچ اور کالا نمک لگا کر رات کو کھاؤ۔ اللہ پر یقین۔ زندگی، موت اور رزق صرف رب کے ہاتھ میں ہے۔ تہجد میں مانگ کر دیکھو، یہ خود ایک معجزہ ہے۔ قدرتی علاج اور نسخے۔ شہد اور زیتون کے تیل کا مرہم زخم بھر دیتا ہے۔ جاپانی پھل وٹامن اے، سی اور ای سے بھرپور ہوتا ہے جو آنکھوں اور جسم کو تندرست رکھتے ہیں۔ چھپکلیوں سے نجات کا طریقہ۔ پیسی ہوئی کالی مرچ پانی میں ملا کر اسپرے کرو، چھپکلیاں بھاگ جائیں گی۔ گردے کی پتھری کا علاج۔ نصف چمچ کھانے والا سوڈا 1 گلاس گرم پانی میں ملا کر 15 دن نہار منہ پیو۔ مکئی کے بال 2 لیٹر پانی میں ابال کر دن میں 3 بار پیو، پتھری نکل جائے گی۔ آخر میں نصیحت۔ پانی زیادہ پیو، چاول اور نمک کا استعمال کم کرو، شہد کا پانی پینا معمول بناؤ۔ سردیوں میں گاجر اور مولی لازمی کھاؤ۔
ناظرین ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔